बस पता चला तो बच्चे को भेजा, अब्बा काम कर रहे हैं खेत में, जा बेटा अब्बा को बुला ला। बोले क्यों? बोले खालू मर गए। ला बुला ला, खालू मर गए, खालू तेरे। अब वो बेचारा आया तो ये रो रही थी, बेटे क्या बात? बोली बात क्या, खालू चले गए। खालू बोले अच्छा। बोले कपड़े मैंने निकाल दिए, कपड़े पहन लो। उसने भी कपड़े पहने, मोटरसाइकिल में 1-2 लीटर जो भी था तेल डाला, मुँह हाथ धोया और ये भी चले गए। दोनों भतीजा भतीजी खालू के चले गए साहब। जैसे ही पहुंचे तो पहले ही उसकी चारपाई पकड़ के औरतें बकरी की तरह भैं भैं निरा झूठ बोल बोल कर रो रही थी, बयान कर करके तुम ऐसे थे वैसे थे, और कैसा भी नहीं था, समझे? निरा रो रही थी, झूठे बयान कर करके। और जैसे ही इस खालू की भांजी या भतीजी ने देखा, अपना बुरखा फेंका आदमियों में से और वह टूल टाल के चारपाई पे धड़ाक दे गिरी। इतना चीखी जितने चीखने वाली थी सबको हरा दिया। बुढ़िया कह रही है बड़ा प्यार करती थी खालू से, प्यार करती थी, खालू को नुकसान पहुंचा रही है। मरने वाले के पास रोना, उसे तकलीफ देना, तकलीफ। तुम जो गई हो या गए हो रोने के। और वो खालू का भतीजा क्या कर रहे हो उसकी भी तो सुनो। वो बाहर लाल कुर्सियों पे बैठे हुआ बीड़ियां खींच रहा, वो खालू के जनाजे में गया, ये बीड़ियां खींच रहा। वो क्या कर रहा, लाल कुर्सी पे बैठा हुआ, बीड़ी बंडल के बंडल। एक बात बता, इस खालू के भतीजे से पूछो कि तू क्या बीड़ियों का सवाब पहुंचाएगा खालू को? इंतकाल में क्यों गया भाई? कलमा पढ़ बैठे हुए, दुरूद पढ़ बैठे हुए, उसके लिए दुआ कर, कुरान शरीफ पढ़, कुल अल्लाह शरीफ पढ़, बीड़ी खींच रहा। एक और जोड़ीदार मिल गया, बोले यार आपके धानों में घास बहुत है भाई, तुमने कौन सी दवा डाली है? पहले खालू को तो दफनाइया, दवा पड़ रही है वहां बैठे हुए। और जैसे ही गए, कहां गए? नमाज में। बीड़ी फेंकी फांकी, हाथ धो चल दिया। अब तुम्हारे यहाँ चमरुआ कितना पढ़ा लिखा गांव है, शहर के करीब है, कितने उलमा, उसके बावजूद भी देखना तुम नमाज जनाजा हो तो 2-4 10-20 इधर खड़े हैं, 2-4 10-20 इधर, आधे लोग नमाज पढ़ रहे हैं। क्या ये मुसलमान नहीं जो इधर खड़े, और ये मुसलमान नहीं जो इधर खड़े? सब मुसलमान है, मगर बातें इतनी मिलाएगा कि मुफ्तियों को फेल कर देगा। जब झर हाँकने जर इतना बोलेगा, और ये 40 साल का होगा, इसका अभी तक नमाज जनाजा याद नहीं हुई है। और अगर वो मामला आ जाए ना ये, तो लड़ जाएगा। अभी लॉकडाउन में पहले ये बंद हो गया था, हर चौराहे पे जिक्र, बोले भाई अब क्या होगा यार, गोश्त बंद हो गया भाई, 8 दिन से तेरी नमाज बंद है तो चौराहे पे चर्चा नहीं है। जुमे की जुमा पढ़ता तो कुछ नहीं, फजर की पढ़ी नहीं, जोहर की पढ़ी नहीं, तो कोई चर्चा नहीं, बस ठूसने मिल जाए। सिर्फ इसी का ही मुसलमान रह गया खाना खाने का। अल्लाह के बंदो, एक ही तो है नमाज जनाजा, नियत बांध ले, अल्लाह अकबर सुभाना पढ़ी, एक लफ्ज पढ़ती है, फिर अल्लाह अकबर दुरूद पढ़ा, फिर अल्लाह अकबर दुआ पढ़ी, अल्लाह अकबर कहकर सलाम फेर दिया। अपनी 1 बीघे 2 बीघे जमीन जोत सकते हो, कारोबार कर सकते हो, दुकान चला सकते हो, जो तुम्हारी आखिरत की खेती है उसे नहीं संभाल सकते। क्या बात? वैसे बातें बहुत आती है, वैसे फतवे झाड़ेगा, वैसे मुफ्तियों का टाइम बड़ा है, जरा होश की पिया, होश की। गांव में, गांव का नाम नहीं लूंगा, चैनल वाले कैच कर लेते, उस गांव में गया कि सही साहब हमारे अब्बा की नमाज जनाजा पढ़ा। मैं भी दिन में खाली था, शाम को वही प्रोग्राम था पास में, पहुंच गया, नमाज जनाजा पढ़ा दी। गर्मी बहुत हो रही थी, मैं आम के पेड़ के नीचे खड़ा हो गया नमाज पढ़ा के। मैंने कहा लोग थोड़े कम हो जाएंगे ना तभी मिट्टी दूंगा। हो जाते, जब लोग कम हुए तो मैं मिट्टी देने गया, मेरे सामने एक शख्स आ गया, उसने भी आस्तीन चढ़ाई, मैं पीछे था, मैंने कहा चलो इनको देने दो। उसने मुट्ठी भरी मिट्टी और काफी देर झूमता रहा, पढ़ता रहा, हिलता रहा, झूमता रहा, पढ़ता रहा, हिलता रहा। मैंने कहा अल्लाह मिट्टी देने की दुआ इतनी लंबी तो नहीं है, ये धोखा दे रहे अल्लाह ताला को यार, इस इंसान को हो क्या गया। अब काफी देर झूमता रहा, पढ़ता रहा, झूमता रहा, मार और डाल दी। फिर थोड़ी देर मिट्टी उठाई, मैंने कहा तेरा झूमना सब निकाल दूंगा, चल दे ले आज मिट्टी दूं। काफी देर, और है कितनी बड़ी, मिनहा खलकनाकुम, देर लगी, वफीहा नुईदुकुम, देर लगी, वमिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, देर लगी। और वो जो 2-3 मिनट झूम रहा, मैंने जल्दी से मिनहा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम वमिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, उन्हें पकड़ लिया।
میں نے کہا مٹی دینے کی دعا سناؤ. بولے آپ کون ہیں؟ تو کہیں کہیں نا پوچھنے کے لیے پورا اور بڑھ کے بتانا پڑتا. میں نے کہا میں وہی مفتی صاحب ہوں جس نے نماز جنازہ پڑھائی ہے. حالانکہ مفتی ہوں نہیں، طالب علم ہوں ایک، سمجھے؟ مگر میں نے کہا ورنہ وہ باتوں میں چلا جاتا. میں نے کہا میں وہی ہوں جس نے نماز جنازہ پڑھائی ہے، بتا. بولے وہ حضرت معاف کر دو میری پوری یاد نہیں ہوئی ہے. میں نے کہا اللہ تیری آدھی اتنی دیر میں ہوئی ہے یار، ذرا سوچنے کی بات ہے. اچھا ایک بات بتاؤں، یہ جو میں باتیں بتا رہا ہوں تمہیں ہنسانے کا مطلب نہیں ہے. کل سے تم کام میں لگ جاؤ. صبح سے تمہیں کام دینا چاہتا ہوں میں. سمجھ میں آ رہی ہے؟ موبائل کے ذریعے، عالموں کے ذریعے یاد کر کے آ جاؤ. حضرت سلمان صاحب کے پاس، مولانا صاحب، سید صاحب کے پاس. حضرت کا نام کیا؟ مولانا نیاز محمد صاحب. یہ تو صاحب ناز شریف پڑھنے چلے جائیں گے جب ملے تو ان سے، سمجھے؟ ان سے جو بھی وقت ملے نا. سمجھ میں آ رہی؟ مگر ان کے پاس مت پہنچ جائیے. وہ جو کڑھائیوں میں ہوا ڈلوا رہے تھے اس ٹوپ میں، 1 سال تک رگڑا تھا اس نے. لیکن سنو، کل سے میں تمہیں کام دینا چاہ رہا ہوں اگر لگ تو. بولے وہ حضرت معاف کر دو آدھی یاد ہوئی. میں نے کہا آدھی سناؤ. آدھی. بولے حضرت وہ بھی کچی ہے. میں نے کہا اللہ تیری کچی اتنی دیر میں ہوئی ہے. میں نے کہا دیکھو، میں نے کہا تم میرے چچا کی عمر کے ہو. میں نے کہا اللہ سے خوف کرو، اللہ سے ڈرو. تم یہ اتنی دیر جھوم رہے، ہل رہے، کسے دھوکہ دینا چاہ رہے ہو؟ کسے مٹی دے رہے ہو تم؟ کسے دھوکہ دے رہے ہو تم؟ کب تک یہ دھوکہ دو گے؟ آنکھوں میں آنسو آ گئے اس کے. 2-4 لوگ اور آئے اکٹھے ہوئے. میں نے ان کو ہٹا دیا. میں نے کہا تم ہٹو، تم جاؤ ادھر ہی. کیونکہ آدمی جو ہے نا تھوڑا یہ سوچتا کہ میں ذلیل ہو گیا ہے، نہیں، بے عزتی محسوس کرتا ہے. تو میں نے ان کو ہٹا دیا. میں نے کہا تم جاؤ. میری ان کی وہ سمجھے نا کہ پتہ نہیں کوئی سید صاحب سے الجھ گیا، اور یہ کیا پتا تھا کہ میں الجھ گیا ہوں. میں نے کہا تم جاؤ، تمہاری کوئی بات نہیں. دور کھڑے ہو جاتا میری آواز نہ جائے. ان کو مڈا پر دے. میں نے کہا یار ایک بات بتاؤ، تم کب تک بچتے رہو گے؟ بولے حضرت معاف کر دو، کل سے ہی میں کام میں لگ جاؤں گا. کل سے ہی کام میں لگ جاؤں. میں نے کہا دیکھو، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری. اور تم کافی دیر آج کے بعد مت کریے، چلو اللہ تعالیٰ معاف کرے گا. ٹھیک. تو میں نے ان کو بتایا. نام اور جگہ کا نام اس لیے نہیں بتاؤں گا کیونکہ لوگ میری تقریر سنتے پھر بھی بے عزتی، لیکن بات اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ تمہیں بھی احساس ہو. تم میں سے بھی 50 آدمی ایسے ہوں گے جن کو مٹی دینے کی دعا یاد نہیں ہوگی کم سے کم. اب بتاؤ اس چمروے جیسی جگہ میں، تو جس جگہ مدرسے نہیں ہیں، مسجد بھی نہیں ہے، دین اسلام تک سنبھل کے نہیں پہنچا، تو ان لوگوں کا سب کا عالم کیا ہوگا؟ سوچنے کی بات. کل سے ہی کام میں لگو گے؟ بولو